वतन अजीज में कत्लो गारत गरी और दीनी और समाजी मसाइल पर अवाम और रियासती इदारों के मुलाजमीन के एहतजाजात का सिलसिला पिछले काफ़ी अरसे से लाठी गोली पकड़ धकड़ के बावजूद जिस तसलसल से जारी है, लगता नहीं कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब इस 200 मुआशी माहिरीन की टीम को मुतहरिक कर पाए हैं, जिसका वो तज़किरा हर जलसा जलूस में क़बल अज़ इंतख़ाबात करते थे। हालिया दिनों में सूबा खैबर पख्तूनख्वा के दासू डैम मुलाजमीन पर रेंजर्स की फायरिंग हो या फिर रेड जोन में सरकारी मुलाजमीन से रियासत की झड़प हो, इमरान खान हुकूमत उस पर मौक़िफ़ देने और बात करने से मफरूर नजर आती है। मुसलसल महंगाई और दीगर हुकूमती पॉलिसीज़ ने जो सूरत हाल पैदा कर दी है, क्या आर्जी नौयत के मुज़ाकरात ही उसका हल होंगे या फिर हुकूमत उन मसाइल के हल के लिए कुछ ठोस बुनियादों पर इक़दामात उठाएगी? आज हम अपने प्रोग्राम में इसको डिस्कस करने जा रहे हैं। हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं खलीलुर रहमान कमर साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम कनीज़। खलील साहब, सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों का मसला है, उसके बाद एहतजाज किया जाता है, फिर मुज़ाकरात किए जाते हैं, नहीं माने जाते फिर एहतजाज किया जाता है और उसके बाद फिर फाइनली जो मुज़ाकरात किए जाते हैं उसमें ये डिसाइड किया जाता है कि 25% रिलीफ दे दिया जाएगा। इस सूरत हाल को किस तरह से देखते हैं? देखिए कनीज़, मुझे ना ये सारा, मैं कल परसों मंज़र देख रहा था जब ये सरकारी मुलाजमीन पर चढ़ दौड़े थे और मुझे याद आ रहा था वो ज़माना जब इमरान खान साहब ख़ुद कंटेनर पर होते थे और कौम के लिए वादों की एक तश्तरी थी उनके हाथ में, जो फूलों की तरह उठा उठा कर उनकी तरफ फेंकी जा रही थी। बात सिर्फ सरकारी मुलाजमीन की नहीं है, बात मैं अब जस्ट केम टू नो कि देयर आर 61 इंस्टीट्यूशंस जिनके मुलाजमीन जो हैं वो स्ट्राइक की कॉल दे रहे हैं। और तकलीफ़ दह बात यह है कि जिस हुकूमत से उम्मीदें वाबस्ता थीं और आज भी हैं, ऑफ कोर्स मेरी उम्मीदें अभी भी टूटी नहीं उससे, उसको कौन सिखा रहा है कि उस आलम में जब आप कीमतों के देव को, उसकी इफ़रियत को गरीब लोगों के सर के ऊपर लाद चुके हैं, जब पेंडेमिक में जब हमें रिलीफ चाहिए था, लोगों को सहूलत चाहिए थी, सहूलत मिलने की बजाय आपने जो कीमतों का ग्राफ है वो लोगों की परचेजिंग पावर से उठाकर आसमान तक पहुंचा दिया। आपके यहाँ क्या जुर्रत है कि आप बजाय इसके कि उनकी मिन्नत करें, उनका तरला करें, उनको समझाएं, आपके पास ये जुर्रत कहाँ से आई कि आप लाठियाँ लेकर उनके ऊपर टूट पड़ें? पहली बात तो ये। दूसरी बात ये कि आप जब लाठी चार्ज करते हैं तो आपके पीछे कॉन्सेप्ट होता है कि आप रिट ऑफ द गवर्नमेंट इस्टेब्लिश कर रहे हैं। तो ये रिट ऑफ द गवर्नमेंट उस वक्त क्यों नहीं इस्टेब्लिश की गई जब आपने 15 रुपये पेट्रोल जो है 2 दफ़ा कम किया, तो कोई पेट्रोल पंप पेट्रोल देने के लिए तैयार नहीं था और वो सारे दिन उसी मखमसे में गुजर गए। इवेंचुअली आपने पेट्रोल वापस उसी कीमत पर लेके आए जो एक्सेप्टेबल थी। इसका मतलब है आप माफिया के सामने खुदा न खास्ता सरनगू हो चुके हैं। मुझे याद है उन दिनों में मेरी शहबाज गिल साहब से एक लंबी गुफ्तगू हुई जो मैंने एक ट्वीट कर दिया। तो ये 40-45 मिनट की गुफ्तगू थी जिसमें वो मुझे समझा रहे थे और मुझे बता रहे थे कि क्यों हमें पेट्रोल जो है, ये इससे पहले की बात है जब पेट्रोल की कीमत बढ़ी। कीमत बढ़ती है तो इसका बेनिफिट लेने के लिए एवरी पेट्रोल पंप इज़ रेडी इस मुसलमान मुल्क में, लेकिन जो ही कीमत कम होती है दे आर नॉट रेडी। चलिए ये तो पार्ट था, उनका एक्ट था, क्रिमिनल एक्ट था, लेकिन उस क्रिमिनल एक्ट को रेडिकेट करने के लिए और गवर्नमेंट की रेट इस्टेब्लिश करने के लिए उस वक्त लाठीचार्ज क्यों नहीं हुआ? तो जब गरीब आदमी जिसको जो पिस गया महंगाई के इस चरखी में, उसके ऊपर आप चढ़ दौड़ते हैं। आप डंडा गोली की लाठी की सरकार हो गए हैं। और अगर यही होना था
تو کون سی تبدیلی تھی جس کا ذکر کیا کرتے تھے آپ وہاں بیٹھ کر؟ اور مجھے یہ سمجھائیے تو صحیح کہ تنہائیں اگر سٹے کرتی ہیں اپنی جگہ پر اور قیمتیں جو ہیں وہ ٹوائس اینڈ تھرائس آف یور پرچیزنگ پاور بڑھ جاتی ہیں، تو وٹ از ان دی ہینڈز آف دا پبلک؟ لوگوں کے ہاتھ میں کیا ہے؟ آپ کی حد تو یہ ہے کہ پینڈیمک میں آپ کے بغیر کسی وجہ سے جتنے پرائیویٹ انسٹیٹیوشنز تھے انہوں نے تنخواہیں ملازمین کی کم کر دی. کسی نے 50% کٹ لگایا، کسی نے 35% لگایا. حتیٰ کہ بے شرمی کا یہ عالم تھا کہ ہمارے ہاں جو بچے اسکول نہیں جا رہے تھے اور ان کے جو اوور ہیڈز تھے وہ اب منیمائز ہو گئے تھے، ان کی فیسیں کم نہیں ہوئی اور فیسیں ڈیلے ہونے پر جرمانے ایسا چلتے رہے. آپ کے کان پر جوں نہیں رینگی. آپ کے ہاں وہ ادارے بھی، پرائیویٹ وہ ادارے بھی جن کے ارننگز میں اور پروڈکشن میں کوئی فرق نہیں آ رہا تھا، انہوں نے بھی کٹ لگایا. کٹ کس پر لگاتے ہیں آپ؟ تو آپ اس کا مطلب ہے آپ بھی وہ گورنمنٹ نہیں ہے جو عوام کے پبلک کے ریسکیو پر آئی ہو. تو اب آپ نے نیا کام شروع کیا ہے کہ آپ ان کو سڑکوں پر اگر وہ احتجاج کرنے نکل آئے، آپ احتجاج کریں 126 دن تو جائز، وہ احتجاج کرنے کے لیے اور وہ اپنے بڑے ہی لیجیٹیمیٹ رائٹ کے لیے کہ ان کی، یہ تو حلال کمانے والے کسی شخص کو گالی دینے کے مترادف ہے کہ جو وہ اپنے رائٹ کے لیے، اپنے رائٹ کی باز پرس کے لیے باہر سڑک پر آئے تو آپ ڈنڈے لاٹھیاں لے کر ان کے اوپر ٹوٹ پڑیں. تو میں یہ سوال اس کے بعد یہ نئے جو ہمارے وزیر داخلہ آئے ہیں ان سے بھی بنتا ہے کہ اس لیے آئے تھے آپ کہ آپ نے آ کے ان کو لاٹھی چارج سے سیدھا کرنا تھا. تو وہ تو ہوا، لیکن یہ کب تک ہوتا ہے؟ یہ معاملے کب تک چلتے ہیں؟ ونس لاٹھیاں شروع ہو جائیں نا اور کھانے والے برداشت کرنے لگیں تو حکومتیں رہا نہیں کرتی. یاد رکھیے گا، آپ تو ایک عجیب و غریب حرکت کی آپ نے. آپ تو پی ڈی ایم کے نیریٹو کو اتنی بڑی سپورٹ دے رہے ہیں یہاں، اور میں سوچ رہا تھا کہ آپ بڑی عقل مندی سے بیہیو کریں گے. آپ ان کے ساتھ بیٹھیں گے 1 دن 4 دن 5 دن اور آپ مذاکرات کر کے کسی نہ کسی ایسے نتیجے پر پہنچ جائیں گے جہاں گورنمنٹ کے لیے اکنامک ایشوز بھی نہ ہوں، فائنینشیل ایشوز بھی نہ ہوں، اور ہمارے سرکاری ملازمین کے مسائل بھی حل ہو جائیں. اس کے بعد آپ کا ایک معاہدہ ہو جاتا ہے. اس لاٹھی چارج کے بعد، مار پیٹ کے بعد، پکڑ دھکڑ کے بعد، لوگوں کو جیلوں میں حوالاتوں میں ڈالنے کے بعد، لاٹھیاں کن کو مار رہے تھے؟ جو کرپشن کرنے والا وہ تو سڑک پر نکلتا ہی نہیں ہے. کرپشن پر اپنے سڑک پر تو وہ نکلتا ہے جو حلال کما رہا ہے اور اس کی پرچیزنگ پاور آپ نے کم کر دی ہے، اور سو امیڈیٹلی کم کر دی کہ ود ان اے ایئر ان کی تنخواہیں آلموسٹ آدھی رہ گئی ہیں ان 2 ٹرمز. پھر آپ کا معاہدہ ہو جاتا ہے. فائنلی اگر آپ نے اگری ہی کرنا تھا تو 2-4 دن کی مذاکرات کے بعد ان کو کسی نتیجے پر لے آتے. ٹھیک، آپ نے 25% تنخواہیں بڑھانے کا وعدہ کر لیا.